आफ्ताब अहमद खान भुट्टो साहब और मेरे कोलीग और डायरेक्टर जनाब डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, मुझे आज इंतहाई खुशी हुई है, बल्कि मैं दिली तौर पर बड़ी मसरत महसूस कर रहा हूँ कि मुल्क के इन हालात में जब अफरा तफरी का आलम है और हुकूमत के अदारों पे लोगों का इत्मीनान उठ चुका है, मैं और आप सब उसमें शामिल हैं। ये आपके पैसे के टैक्सों से ही हुकूमत चलती है। कम से कम हुकूमत का एक अदारा हमारे सामने मौजूद है कि जिसमें लोग उसकी खिदमात का बरबला एतराफ़ भी कर रहे हैं और उस खिदमात के एतराफ़ करते हुए आपको दुआएं भी दे रहे हैं। ये मेरे लिए बड़े इत्मीनान की बात है कि ये अदारा जो यहाँ जंग में कायम किया गया था, और ये मुझे पता है कि सफदर सलीम शाह साहब की कोशिशों से सारा काम होता है। कॉलेज भी उन्होंने बनाने के लिए चलते हैं तो बना देते हैं। तो आज ये अदारा अपने नताइज आपके सामने दे रहा है और मैं समझता हूँ कि यहाँ जो लोग शरीक हैं ये खलूस के साथ, अच्छे जज्बों के साथ और खालिस तरीके से यहाँ आए हैं। यहाँ कोई अडल्ट्रेशन नहीं है कि किसी को लाया गया हो। तो मैं एडिक्शन सेक्रेटरी लाइफ स्टाफ को मुबारकबाद देता हूँ कि मेरा अपना जो ज़ाती नज़रिया है कि आपका पूरा महकमा जो कुछ भी कर रहा है वो ठीक है, लेकिन ये अदारा जो है आपका एक हरावल दस्ता है। आपके काम को, आपके महकमे को सर बुलंद करने में, इसकी शोहरत बढ़ाने में, इसका तारुफ करवाने में मेरी नज़र में ये एक हरावल दस्ते का किरदार अदा कर रहा है। मैं तनकीदी ज़्यादा लेता रहता हूँ तमाम महकमों का, क्योंकि मेरा फील्ड है एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन का बुनियादी तौर पर पाकिस्तान में और इंटरनेशनली। तो मैंने अपने तजर्बे की बुनियाद पे, आपको अपने एनालिसिस की बुनियाद पे जो बात कही है, ना मैं लगी लिपाई बात करने का आदी है। जो अदारे काम नहीं कर रहे उनका तजिया भी हम छापते हैं, बात बरमला कहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये अदारा जो काम सर अंजाम दे रहा है, अपनी इनकी खूबियाँ बहुत ज़्यादा हैं खामियों के मुकाबले। खामियाँ इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। तो मैं चाहता हूँ कि आप इसकी सरपरस्ती करते रहें। ये जो आपके सामने डॉक्यूमेंट्री चीज सामने आई है, मैं समझता हूँ कि जिस तरह के बड़े बड़े अदारों का, बड़े बड़े लोगों का एक रेफरेंस बुक होती है जिसको आदमी पेश करते हैं रहती दुनिया तक कि ये हमारे अदारे का नाम है, इन्होंने एक तारीख समूह दी है। और ये इसलिए मैं इनको मुबारकबाद देता हूँ। जब डॉक्टर जावेद इकबाल ने परसों मुझे बताया कि हमने एक ऐसी चीज तश्कील दी है कि ये एक इंतहाई इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट बन गया। मैं आपको ये बात आपके लिए में लाना चाहता हूँ कि मैंने जब परसों इस बारे में मुझे प्रोग्राम करने में बताया तो यहाँ समीटा के एक एक्सपर्ट हैं इंटरनेशनली, वीडियो एक्सपर्ट के जनाब अपना मुनव्वर साहब, उनको मैंने समीटा वालों से स्पेशली रिक्वेस्ट की है। CNN पर उनकी डॉक्यूमेंट्री चलती है, CNN पे उनको मैंने स्पेशली रिक्वेस्ट की कि आप तशरीफ लाएं और वो आपके सामने मौजूद हैं, इनको प्रिजर्व करें। पाकिस्तान की जो हैवानी दौलत है, पाकिस्तान का जो एहसासा है, दुनिया में अगर ये चीजें हम पेश करते हैं तो इनकी बड़ी बड़ी इंटरनेशनल वैल्यू होती है। लोगों को अवार्ड मिलते हैं इंटरनेशनली इन चीजों के करने पे। आप आए, इस काम को करें। हम इंशाल्लाह हमारे बस में जो कुछ होगा आपकी पूरी पूरी मदद करेंगे। वो नौजवान भी हैं और आए हैं इंशाल्लाह। ये सारी चीजें जो जदीद टेक्नोलॉजी अब आई है उससे अवेलेबल हैं, जो लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। सरदार आफ्ताब भुट्टो साहब चूंकि इस मामले में माहिर है, मुझे पता है कि कैसी कम्युनिकेशन तेज है, आपके प्रेसिडेंट भी हैं, तो कैसे ये चीजें अब दुनिया में एक दफा करीब ग्लोबल विलेज में करीब हो रही हैं। इससे जो लोग शौक के साथ ये गायें पालते हैं उनको बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी मिलेगी, उनकी गाय की कीमत भी मिलेगी अच्छी, ताकि उनमें शौक पैदा होगा। हम शौक के तहत तो करेंगे, हमें मुनाफा ही मिलेगा। मैं इस मौके पे यहाँ पे इमरान गौरी साहब मेरे यूनिवर्सिटी साथी रहे हैं पंजाब टीवी की तरफ से, बिलखसूस उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके अलावा आपने अखबार देखा होगा, पाकिस्तान में पहली दफा ज़रायत का टेलीविजन नेटवर्क कायम हुआ है, एग्रीकल्चर नेटवर्क सोनी धरती टीवी का। आज नशरियात उसकी शुरू हो गई हैं। ये पाकिस्तान का वह टेलीविजन है जो सिर्फ ज़रायत के मौके पे आपकी करेगा और सारे मौसमों का हाल, जदीद टेक्नोलॉजी, इसके बारे में टॉक न्यूज जो भी चीजें होंगी देगा। उनको भी टीम उनकी आई हुई है, तो उनको भी मुबारकबाद देता हूँ। और दूसरे जो भी लोग यहाँ तशरीफ लाए हैं, मैं डॉक्टर जावेद इकबाल साहब को यकीन दिलाता हूँ, कोई बात नहीं, जो हमारे साथी प्रेस के अगर मकामी चले गए नाराज होके, कोई ऐसा मसला नहीं है। हम इंशाल्लाह मैं उनसे राब्ता करूंगा कि ये इनकी मजबूरियां थी
پانی کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، پانی جو قسمت میں آپ کے نہیں تھا نہیں ملا، آپ ناراض نہ ہوں، آپ آگے دیکھیں گے کام کس جذبے کے ساتھ یہ لوگ کر رہے ہیں، آپ اس ادارے کو دیکھیں گے کس جذبے کے ساتھ، کس محنت کے ساتھ، کس لگن کے ساتھ میں کام سر انجام دیا۔ اب میں ایک دو باتیں اور چیز کرنا چاہوں گا، یہ ساری اچھی اچھی باتیں ہیں، کچھ باتیں جس کو تنقید کہتے ہیں، یہ میرا رائٹس بھی ہے، آئیے میں ٹیکس پیئر، میں تنقید کرنے سے کسی سے بھی نہیں گھبراتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایڈیشنل سیکٹر موجود ہیں، محکمہ لائف اسٹاک کا جو مجموعی طور پہ انفارمیشن ونگ ہے، اس میں سیل کہتے ہیں، اس کو آپ جدید خطوط پہ تشکیل دیں۔ یہ ایسے کام نہیں چلے گا کہ اخبارات کو ڈاکٹر شوق کو ایک دو اشتہار دینے سے یا ایکسپریس میں اخبار دینے چھپوا لیں اور کام آپ گھر جا کے بیٹھ جائیں، جو بھی آپ کے انچارج صاحب ہیں۔ جو آدمی اس وقت ٹیکنالوجی کا ایکسپرٹ ہے، جو جانتا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، اس کو کریں۔ اس کے بعد ویب سائٹس ہیں، خود ہم نے اپنی محنت سے ویب سائٹ اپنی اخبار کی ڈیولپ کی، اور اس وقت اللہ ماشاء اللہ لائف اسٹاک کا انٹرنیشنلی اس پہ ہٹس ہوتی ہیں۔ پاکستان ہماری ایگریکلچر کی سائٹ ہے اور agri-life.com ہماری لائف اسٹاک کو کور کرتی ہے۔ ہم اپنے پرائیویٹ وسائل سے جو ہمارے پاس ہے اس کو مینٹین کرتے ہیں، دنیا بھر کی انکوائریز کو اپنے یہاں جمع کرتے ہیں۔ کم از کم محکمے کے پاس، گورنمنٹ کے پاس یہ وسائل ہیں کہ وہ ان چیزوں کو مشاورت کے ساتھ کرے۔ میں آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں کہ پچھلے سال ایک ٹریننگ کروائی گئی تھی LFA کے تحت، میں بھی اس میں شامل ہوا۔ میرے ساتھ بھائی صاحب جرمنی کے نمائندے تھے، تنویر شہزاد صاحب، ہمیں انہوں نے بلوایا، ہمیں خرچہ بھی دیا، یہ نہیں کہ ہمیں پیسے نہیں دیے۔ 7 دن ہم نے اپنا وقت ضائع کر کے وہاں بڑی محنت کی، انٹرنیشنل ایکسپرٹ سے ٹریننگ دینے والے ہمیں۔ اس کے بعد ہم نے اس کا PC1 بنایا۔ PC1 بنانے کے بعد اس کمیٹی کے جو لوگ تھے وہ مانیٹرنگ کمیٹی میں بھی تھے، ہمیں اس کا کچھ نہیں پتا چلا کیا ہوا، اس کے بعد کیسے ہوا۔ یہ آپ کے پاس ہر ہفتے آتا ہے چھوٹا موٹا چیز اپنے وسائل کے ساتھ، اور آپ کو بر وقت انفارم کرتا رہتا ہے ساری چیزیں۔ میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ ایک مشن لے کے جائیں کہ ہم نے اس دور میں لوگوں کو اپنے قریب کرنا ہے۔ قریب کیسے کرنا ہے کہ آپ کی جو اطلاعات ہے، محکمہ جو اچھے کام سر انجام دے رہا ہے، ساری چیزیں ایسی نہیں ہوتی۔ آپ اپنی پازیٹیو چیزوں کو اجاگر کرنے کے لیے یہ جو لوگ بیٹھے ہیں ان تک کمیونیکیشن کا سیٹ اپ بنے۔ SMS کا سیٹ اپ ہو سکتا ہے، ویب سائٹس ہو سکتی ہیں، اخبار کا کوئی نیوز لیٹر ہوتا ہے باقاعدہ جہاں یہ جلسے ہو سکتے ہیں۔ تو اس بارے میں میرے کہ آپ ایک دفعہ پھر ان کی جو میڈیا کے لوگ ہیں کانفرنس بلائیں اور اپنا تنقیدی جائزہ لیں کہ ہمیں اس موڑ پہ کیا کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب، میاں صاحب، حضرت مشرف صاحب جو چلے گئے ہیں، یہ گورنمنٹ بھی ہے لائف اسٹاک کا دعویٰ کرتی ہے، پوری دنیا میں ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ ہم لائف اسٹاک جو ہمارا ملک کو بچا سکتا ہے، معاشی طور پہ یہ ہے۔ لیکن پریکٹیکلی میں آپ کے سامنے یہ حقیقت بیان کرتا ہوں کہ جتنا اس شعبے کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں باقی سطح پہ اور صوبائی سطح پہ جس طرح کو ہو رہا ہے وہ کسی اور سے نہیں ہوگا۔ برائے کرم ان حقیقتوں کا جائزہ لیں، ان کا ریویو کریں اور اسی طرح کا کام کروائیں۔ آپ کے سامنے ایک مثال ہے، یہ نہیں کہ گورنمنٹ کے اس کو مثال رکھیں کہ RCCI جنگ نے جو کام کر کے دیا ہے اس کو ماڈل بنا کے اس کو ریپلیکیٹ کریں، دوسرے محکموں کو بھی تیز کریں، دوسرے شعبوں کو بھی تیز کریں، تاکہ جو آپ سروسز ہیں وہ لوگوں کی دہلیز تک پہنچے، غریب آدمی کی حالت سمجھ جائے۔ میں آپ کو واضح طور پہ کہہ دیتا ہوں کہ حالات اس قسم سے جا رہے ہیں کہ چند مہینے میں، چند گھنٹوں میں معاملہ خراب ہو سکتا ہے۔ لوگوں کو روٹی نہیں مل رہی، لوگوں کو وسائل نہیں مل رہے۔ اگر ہم نے اس بارے میں غور نہ کیا تو اس کا جواب بھی ہمیں دینا پڑے گا۔ تو اب میں یہ جو ہے ڈاکومنٹری چیز ہے، ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب سے درخواست کروں گا کہ سیکٹری لائف اسٹاک کو پیش کریں، اور اس کو میں سمجھتا ہوں کہ جب غیرہ مطالعہ کریں گے ان کا تو انشاءاللہ سمجھیں گے کہ انٹرنیشنل ریفرنس کے طور پہ پاکستان کی چیز جائے گی۔ میں بتا دوں یہ